जनवरी 2020 शुरू हुआ ही था कि चाइना में कोरोना वायरस अपने पर फैलाने लगी और कुछ ही दिनों में ये मोहलिक वबा ने हज़ारों इंसानों को मौत के घाट उतार दिया। अभी तक लोग मुतासिर होते चले जा रहे हैं और रोज़ाना की बुनियाद पे कई सौ इंसान इस वबा की लपेट में आ जाते हैं। लेकिन कोरोना वायरस से जैसे तेज़ी से अमवात में इसकी तादाद में इजाफ़ा देखने में आ रहा है, ये एक तशवीशनाक बात है। बहरहाल व्यूअर्स, अभी वबा से पूरी दुनिया के लोग छुटकारा पा नहीं सके कि एक और मुश्किल पाकिस्तान और भारत के लोगों पर आन पड़ी है। वो मुश्किल क्या है, उस मुश्किल से क्या क्या नुकसानात हो रहे हैं और मज़ीद किन मुश्किलातों से दो चार होना पड़ेगा और उस मुश्किल से कैसे निजात पाई जा सकती है और उसका हल क्या हो सकता है, ये सब कुछ जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। आपको मुकम्मल और सच पर मबनी हक़ाइक़ इस वीडियो में बताए जाएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आप तमाम देखने वालों को एक गुजारिश करता चलूँ, जिन्होंने अभी तक एबिलिटी टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि जो भी नई वीडियो यूट्यूब चैनल पर अपलोड की जाए उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और मालूमाती वीडियो से इस्तिफ़ादा हासिल कर सकें। चलिए व्यूअर्स, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप जानते ही हैं कि सिंध के ज़राअत वाले इलाक़ों में टिड्डियों का एक तारीख़ी हमला हो चुका है। बताया जा रहा है कि अब तक का टिड्डियों का यह सबसे बड़ा हमला है। टिड्डियाँ क्या होती हैं, इसका हमला अगर हो जाए इसका नुकसान क्या होता है और कैसे होता है, सबसे पहले ये जान लेते हैं। टिड्डियाँ कीड़ों की एक किस्म कहलाती हैं। ये ज़ेर ज़मीन में लाखों की तादाद में अंडे देती हैं और जब ये लार्वे बड़े होकर ज़ेर ज़मीन से बाहर आना शुरू होते हैं तो एक गौल की सूरत इख्तियार कर लेते हैं और दल बनकर दरख्तों, खेतों, खलियानों में हमलावर होकर फसलों को, फलों को, दरख्तों को शदीद तरीन नुकसान पहुंचाते हैं। जब ये हमलावर होने की तैयारी करते हैं तो माहौल को परखते हैं, जैसा कि पेड़ पौधे सब्ज़ा वगैरह अपने उरूज पर होता है तो हमला कर देते हैं। हदीस शरीफ का मफ़हूम है कि सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह ताला अजमईन रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ग़ज़वात में शामिल होते रहे। फरमाते हैं कि हम टिड्डियों का शिकार करके खाया करते थे। इस तरीके से हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ज़माने में टिड्डियाँ ख़त्म हो गई तो उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बहुत परेशान हुए और अपने साबियों से फरमाया। मिशकात शरीफ में ये रिवायत आती है कि आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह ताला अजमईन को शाम, इराक़, यमन भेजा कि जाएं और टिड्डियाँ तलाश करके लाएं। लोगों ने दरियाफ़्त किया कि या उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वजह क्या है, तो फरमाया तुम बस तलाश करके लेकर आओ। तो एक आदमी यमन से कुछ टिड्डियाँ पकड़ कर लेकर आया तो उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अल्लाह का शुक्र अदा किया कि टिड्डियाँ मौजूद हैं। आपके चेहरे पर खुशी के आसार नुमायाँ हुए और फरमाया अल्लाह ताला ने 1000 मखलूक पैदा की हैं, जिसमें से 600 पानी में और 400 खुश्की में हैं। अल्लाह जब मखलूक को ख़त्म करना चाहेगा तो सबसे पहले टिड्डियों को ख़त्म करेगा। मुझे इत्मीनान हुआ कि अभी अल्लाह का मखलूक को ख़त्म करने का इरादा नहीं हुआ। ऐसे ही इब्न माजा और मुस्लिम शरीफ में हदीस में रिवायत आती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, अल्लाह ने 2 खून 2 मुर्दार हम पर हलाल कर दिए। वो कौन से हैं? एक तिल्ली और दूसरा कलेजी। हालांकि खून हराम है लेकिन अल्लाह ताला ने इसको हलाल कर दिया। और मुर्दार में एक मछली है और दूसरा टिड्डी है। इनको ज़िबा करना नहीं पड़ता, बल्कि किसी वजह से मर जाएं तो खाया जा सकता है, बग़ैर ज़िबा के खाया जा सकता है। दोस्तों, टिड्डियों की तारीख़ का जायज़ा लेते चलें। ये क़दीम ज़माने से हमारे पाकिस्तान, हिंदुस्तान के सहराई इलाक़ों में पाई जाती हैं। समंदरी टिड्डियाँ और सहराई टिड्डियाँ होती हैं। इन टिड्डियों का रंग जर्द भी होता है, सियाह भी होता है। कुरान मजीद में इसका तज़किरा वाज़े तौर पर अल्लाह ताला ने सूरह क़मर में बयान फरमाया है। ये टिड्डियों के बारे में प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बद्दुआ भी फरमाई है कि या अल्लाह जल्ले शानहू इन टिड्डियों को तबाह कर दे, मार दे। ये टिड्डियाँ फसलों को खा जाती हैं और इंसानों की ग़िज़ा को ख़त्म कर देती हैं और इंसान भूख और इफ़लास का शिकार हो जाता है। अब बात करते हैं कि किन ममालिक में पाई जाती हैं। ये ज़्यादातर अफ्रीका, मिडिल ईस्ट और पाकिस्तान में पाई जाती हैं। क्योंकि इन ममालिक में सहरा हैं, इसलिए पिछले 27 सालों में ये सबसे बड़ा टिड्डियों का हमला 1993 में भारत में हुआ था। अब
بات کر لیتے ہیں کہ ٹڈیوں کا حملہ اتنی شدت کیوں اختیار کر رہا ہے۔ بھارت کا سمندر پہلے کے وقتوں کی بنسبت آج کے دور میں زیادہ گرم ہو رہا ہے اور بارشوں میں شدت آ رہی ہے۔ یہ بات واضح رہے کہ ایسٹ افریقہ 2019 دسمبر میں بہت تیز بارشیں ہوئیں۔ ایسٹ افریقہ میں کون سے ممالک آتے ہیں وہ جان لیتے ہیں۔ کینیا، یوگینڈا، ایتھوپیا، صومالیہ، ان ممالک میں بہت زیادہ طوفان آئے تھے جس کی وجہ سے بہت سی تباہی ہوئی اور ٹڈیوں کے لیے بہترین ماحول بنا، جس کی وجہ سے ٹڈیاں بے شمار پیدا ہوئیں۔ بارشوں کی وجہ سے مٹی گیلی ہوتی ہے اور گیلی ہونے کی وجہ سے ٹڈیوں کی افزائش نسل میں بے پناہ اضافہ ہوتا ہے اور ایسٹ افریقہ میں اس کا بدترین حملہ فروری 2020 میں ہوا۔ ان ٹڈیوں کا جھنڈ ایسٹ کی طرف آیا اور پھر ایران اور پاکستان اور بھارت میں داخل ہو گیا، اور بنگال میں جو سائیکلون آیا تھا جس کی وجہ سے بھارت کے کچھ شہر ہریانہ، اتر پردیش، دلی میں ٹڈیوں کی الغار پہنچ گئی، کیونکہ یہ سائیکلون نے ٹڈیوں کی الغار کو بھارت کی اور دھکیل دیا، جس سے پاکستان اور بھارت کی فصلوں پر بڑی تباہی دیکھنے میں آ رہی ہے۔ تو دوستو، ایک اور دلچسپ بات آپ سے شیئر کرتے چلیں۔ پاکستان کے ڈسٹرکٹ اوکاڑا شہر میں ٹڈیوں کو پکڑ کر جمع کروایا گیا اور یہ عمل کسانوں سے لیا گیا۔ ان ٹڈیوں کو پکڑ کر انہوں نے ایک مہم چلائی، ہمیں ٹڈیاں پکڑ کر لا کے دیں، ہم ان ٹڈیوں سے مرغیوں کی فیڈ تیار کریں گے، ایسا کہنا تھا اوکاڑا ڈسٹرکٹ کے گورنمنٹ لیول کے ایک افسر کا، جن کا نام ہے محمد خورشید، کہ جو کہ سول سرونٹ ہیں، فوڈ سیکیورٹی کے ریسرچر ہیں، اور دوسرے جوہر علی، جن کا تعلق ہے بایو ٹیکنالوجسٹ ایگریکلچر ریسرچ آف پاکستان۔ جب انہوں نے یہ تجویز دی تو لوگوں نے اس کا مذاق بنایا اور اس بات پر ہنسے، لیکن جب کچھ لوگوں نے ان کو یہ ٹڈیاں پکڑ کر لا کر دیں تو ان ٹڈیوں کی قیمت 1 کلو پر 20 روپے مقرر کی گئی۔ ایگریکلچرسٹ افسر کا کہنا ہے کہ یہ ٹڈیاں اگر کسان رات کو جال ڈال کر پکڑیں گے تو آسانی سے پکڑی جائیں گی اور فی کس کسان 20,000 روپے پاکستانی کما سکتے ہیں، جس سے کسانوں کو بھی زر مبادلہ ملے گا اور اینیمل انڈسٹریز کے لیے ایک پروفٹ ہے، جس سے مرغیوں کا بہترین فیڈ تیار کیا جا سکتا ہے، جس سے بہترین پروٹین سورس ملتا ہے جو کہ وہ ٹڈیوں سے حاصل کیا جا سکتا ہے۔ واضح رہے کہ پاکستان سویابین بیرون ملک سے منگواتا ہے، جو سویابین منگواتا ہے اس سویابین میں پروٹین 50% ہوتا ہے، جبکہ ٹڈیوں سے 70% پروٹین حاصل کیا جا سکتا ہے۔ تجویز پر جب عمل کیا گیا، کسانوں نے بھرپور تعاون کیا اور اس کا نتیجہ بھی بہتر آیا اور پاکستان اپنی معیشت کو فائدہ پہنچا رہا ہے، جو کہ ایک خوش آئین اقدام ہے، اور بھارت کی حکومت نے بھی پاکستان کی اس نئی ایجاد پر نہ صرف حیرت زدہ ہوئے بلکہ اپنے ملک میں بھی پاکستان کی ایجاد کو اپنے مفاد میں استعمال کرنے کا خواہش مند ہے۔ آخر میں یہ بات کرتا چلوں کہ ان ٹڈیوں کو انسانوں کی خوراک میں بھی استعمال کیا جا سکتا ہے، جیسا کہ سعودی عرب میں یہ بازاروں میں عام فروخت ہوتی ہے، عام فروخت ہونے والی بہترین غذا سمجھی جاتی ہے۔ اس کو کھانے میں کیسے استعمال کرتے ہیں؟ یہ ٹڈیاں کیڑوں کے ایک خاندان سے تعلق رکھتے ہیں، لیکن یہ ہرا سبزہ پھل سبزیاں کھاتا ہے تو یہ حلال غذا کہلاتا ہے، جیسا کہ قرآن حکیم میں اس کا تذکرہ ملتا ہے۔ عرب کے لوگ قدیم زمانے سے اس کو غذا کے طور پہ استعمال کرتے چلے آئے ہیں۔ اس کو کیسے کھایا جا سکتا ہے؟ ان ٹڈیوں کو فرائی کر کے کھایا جا سکتا ہے۔ اس کے ذائقے کی بات کر لیں تو اس کا ذائقہ مچھلی اور جھینگے جیسا ہوتا ہے، جس کو پسند کیا جاتا ہے۔ اور ٹڈیوں کو کیسے کاٹا جاتا ہے، حلال کیا جاتا ہے، یہ مچھلی کی طرح کا اس کا طریقہ ہوتا ہے۔ جیسا کہ مچھلی کے پیٹ کی غلاظت کو صاف کرتے ہیں، ٹھیک اسی طرح اس کو بھی سر کی طرف سے کھینچ کر اس کا پیٹ صاف کیا جاتا ہے اور بھون کر یا فرائی کر غذا کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ مڈل ایسٹ میں چونکہ ٹڈیوں کے حملے جاری رہے تھے تو وہاں کے لوگ ٹڈیوں کو بطور غذا استعمال کرتے تھے۔ آج کل کے حالات کے پیش نظر ان کا کھانا بہتر اس لیے نہیں ہے کہ ٹڈیوں پر زہریلے اسپرے کیے جاتے ہیں جو کہ انسانی صحت کے لیے مضر اثرات کا سبب بنتے ہیں، لہٰذا کھانے سے پہلے یہ یقین کر لینا چاہیے کہ یہاں زندہ پکڑی جائیں، خود صاف کر کے استعمال کیا جائے، کیونکہ اگر زندہ ٹڈیاں پکڑی جائیں گی تو اتنا ضرور یقین اور اطمینان کر لیا جا سکتا ہے کہ ان پر زہر چھڑکا نہیں ہوگا۔ آج کے لیے دوستو بس اتنا ہی، اگلی ویڈیو کی اجازت دیجیے سید شاہ نصرت کو، پھر ملیں گے ایک نئی اور دلچسپ معلومات کے ساتھ۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔